भारतीय हाई कमीशन का एक और एहलकार नापसंदीदा शख्सियत करार। पाकिस्तान ने 24 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया। भारतीय एहलकार सिफारती हैसियत के मनाफी सरगर्मियों में मुलव्विस पाया गया। भारतीय नाज़िमुल उमूर को दफ्तर खारिजा तलब करके डिमार्श कर दिया गया। भारत की भी एक पाकिस्तानी सिफारती एहलकार को मुल्क छोड़ने की हिदायत। उम्मीद है पाकिस्तान और भारत सीज फायर पर कायम रहेंगे। पाक भारत दोस्तों को कहा, झगड़ा छोड़ें, तिजारत करें, जोहरी मिसाइलों के बजाय ट्रेड का सोचें। दोनों मुल्कों में कशीदगी बढ़ती जा रही है। जंग में लाखों अफराद हलाक हो सकते थे। तारीखी जंगबंदी करवाने पर अमरीकी इंतजामिया पर फख्र है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सऊदी अरब अमरीका इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब। दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के किरदार की भी तारीफ। कहा, पाकिस्तान की मदद से दाइश के आलमी दहशतगर्द को गिरफ्तार किया जो अमरीकी फौजियों के कत्ल में मुलविस था। ईरान को मुआहदे की पेशकश, शाम से पाबंदियां उठाने का ऐलान। सऊदी अरब और इसराइल के ताल्लुकात मामूल पर लाने की ख्वाहिश का इजहार। पाकिस्तान ने भारतीय वजीर आजम के नफरत और इश्तियाल अंगेज बयानात मुस्तरद कर दिए। मोदी ने जारहियत का जवाब पेश करने के लिए गुमराहकुन बयान दिया। बयान गलत मालूमात पर मबनी और सियासी मौका परस्ती के सिवा कुछ नहीं। तर्जुमान दफ्तर खारिजा का रद्द-ए-अमल। कहा, बैनुल अक़वामी कानून की बेतौकीरी की गई। भारतीय जारहियत सियासी मकासद, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों और अंदरूनी सूरत हाल से तवज्जो हटाने की कोशिश है। भारतीय झूठे बयानिए को दुनिया कबूल नहीं कर सकती। दोस्त ममालिक की सहूलतकारी के नतीजे में जंगबंदी हुई। इलाकाई इस्तेहकाम के लिए जरूरी इक़दामात करने के लिए पुरअज़्म है। तुर्क सदर का पाकिस्तानी कौम से अपनी हिमायत का वाज़ेह ऐलान। रजब तैयब एर्दोगान पाकिस्तानियों के सब्र तहम्मुल और दानिशमंदाना मौक़िफ़ पर मुबारकबाद। काबीना इजलास में पाक भारत जंगबंदी पर खुशी का इजहार। कहा, चाहते हैं पानी समेत तमाम मसाइल का हल आसान हो। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तुर्क सदर से इजहार तशक्कुर। कहा, पाकिस्तान और तुर्की रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए मिलकर काम करेंगे। भारत सुन ले, पानी रोकना ऐलान जंग होगा। पाकिस्तान की फिर वार्निंग। वाज़ेह कर चुके हैं, सिंतास मुआहिदा खत्म करके पानी का रुख मोड़ने के संगीन नताइज होंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने खबरदार कर दिया। CNN से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तान के जवाबी हमलों पर आलमी बरादरी हरकत में आई। उन्हें एहसास हुआ अगले इक़दामात खतरनाक हो सकते हैं। अमरीकी वज़ीर खारिजा ने कॉल करके कहा, भारत सीज फायर के लिए तैयार है, अब आप भी रुक जाए। पाक फजाइया की फैसला कुन बरतरी देखकर भारत झुकने पर मजबूर हुआ। हमने अपनी बराबरी की पोजीशन और दिफाई सलाहियत का लोहा मनवा लिया। एटमी हथियारों के इस्तेमाल का ऑप्शन ज़ेरे गौर नहीं था। अमन के लिए मुज़ाकरात के रास्ते पर आगे बढ़ने के ख्वाहिशमंद है। खित्ते में अदम इस्तेहकाम की बुनियादी वजह मसला कश्मीर करार। मोदी के दिन गिने जा चुके, फैसला भारतीय अवाम करेंगे। पार्लियामेंट के अंदर और बाहर तनकीद का सैलाब उमड़ा। चीजें इतनी बिखर चुकी हैं कि मोदी समेट नहीं सकेगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू। कहा, इंडिया के साथ मसला कश्मीर, पानी और दहशतगर्दी के मामले पर बातचीत होगी। अता तारड़ बोले, भारत को सिंतास मुआहदे से पीछे नहीं हटने देंगे। इंडिया के पास पानी बंद करने की सलाहियत ही नहीं। भारत में होने वाले नुकसानात पाकिस्तान की बालादस्ती के सबूत हैं। सीज फायर के बाद मामलात में पेशरफ्त हो रही है। राह हक में जानों का नजराना पेश करने वालों को सलाम। मारिका हक में बेमिसाल फतेह, बहादुर जवानों और शहरियों की कुर्बानियों का समर। पाक फजाइया के स्क्वाड्रन लीडर्स समेत 11 जवानों ने दिफाए वतन के लिए जान दी। शहदा में आर्मी के 6 और एयरफोर्स के 5 एहलकार शामिल। 78 एहलकार जख्मी। भारत के बुज़दिलाना हमलों में 7 खवातीन और 15 बच्चों समेत 40 शहरियों ने जामे शहादत नोश किया। 121 जख्मी। ISPR ने तफसीलात जारी कर दी। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक शहदा कौम का फख्र है। कुर्बानी हमेशा याद रखी जाएगी। मुल्क की खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं। किसी भी जारहियत का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। सदर और वजीर आजम का भारतीय हमलों में शहीद होने वालों को खिराज अकीदत। मुल्क की सलामती के लिए डटे रहने का अज़्म। भारत को धूल चटाने पर पाक फौज को जबरदस्त खिराज तहसीन। गवर्नर हाउस कराची में यौम तशक्कुर की तकरीब। केक काटा गया। आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा। मुल्क की दिफा मजबूत हाथों में है, कोई गलत फहमी में न रहे। अफवाज पाकिस्तान ने असली दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया।
مقبوضہ کشمیر اور پانی پر بات برابری کی بنیاد پر ہوگی، کامران ٹھسوری کا خطاب۔ رافیل گرتے ہی فرانسیسی کمپنی کا بھی دھڑن تختہ، ساکھ داؤ پر لگ گئے۔ ڈسالٹ ایویشن کے شیئرز کی مالیت میں مسلسل کمی، مزید 4.7% گر گئے۔ ایک ہفتے کے دوران مارکیٹ ویلیو میں 8% سے زائد کمی ریکارڈ۔ بلومبرگ کا بھارت کے خلاف چینی طیاروں کی افادیت کا اعتراف۔ رپورٹ کے مطابق J10 بنانے والی کمپنی کے شیئرز کی مالیت میں 7.6 ارب ڈالرز اضافہ ہوا۔ چین کے PL-15 میزائل بھی مغرب کی نظروں میں آ گئے۔ ترقی پذیر ممالک ہتھیاروں کے لیے چین کا رخ کر سکتے ہیں۔ نام نریندر، کام سرنڈر، سوشل میڈیا پر مودی کی تاریخی دھلائی، کہیں طیاروں اور کہیں ڈرونز کا ملبہ اٹھا کر مٹر گشت۔ الیکشن لڑنے اور جنگ لڑنے میں فرق ہوتا ہے، بھارتی عوام پھٹ پڑے، رافیل گرا ہے تو چھپاتے کیوں ہو؟ ٹرمپ کے اعلان سے واضح ہوا بھارت نے گھٹنے ٹیک دیے۔ نو کمنٹ کہہ کر حقائق پر کب تک پردہ ڈالو گے؟ صحافیوں کے بھی تابڑتوڑ حملے۔ پاکستان اور چین کو الگ کرنا بھارت کی خارجہ پالیسی تھی، احمد مودی نے دونوں کو ایک کر دیا۔ راہل گاندھی کی پرانی تقریر وائرل۔ امریکہ اور سعودی عرب میں شراکت داری کا نیا دور، 142 ارب ڈالرز کے دفاعی معاہدے طے، توانائی، دفاع اور تجارت سمیت کئی شعبوں میں معاہدوں پر دستخط۔ انرجی انویسٹمنٹ فنڈ اور ایرو اسپیس اینڈ ڈیفنس ٹیکنالوجی فنڈ قائم کیا جائے گا۔ وائٹ ہاؤس کے مطابق سعودی عرب 4.8 ارب ڈالرز کے بوئنگ طیارے بھی خریدے گا۔ دنیا کے امیر ترین افراد کو ساتھ لائے ہیں۔ دورے سے امریکہ میں 20 لاکھ نوکریاں پیدا ہوگی۔ صدر ٹرمپ کی محمد بن سلمان سے ملاقات میں گفتگو۔ امریکی صدر کا پہلا غیر ملکی سرکاری دورہ۔ سعودی عرب میں والہانہ استقبال۔ شاہی محل پہنچنے پر فوجی دستوں کی سلامی، گارڈ آف آنر پیش کیا۔ ٹیکس چوروں اور معاونت کرنے والے افسروں اور اہلکاروں کا کڑا احتساب کیا جائے، وزیراعظم کا حکم۔ جدید ٹیکنالوجی استعمال کر کے ٹیکس ہڑپنے والوں کو پکڑنے کی ہدایت۔ اجلاس میں FBR کا دائرہ کار اور ٹیکس آمدن میں اضافے کا جائزہ، کہا ایسے افراد اور شعبے جو ٹیکس دینے کی استعداد رکھتے ہیں انہیں نیٹ میں لایا جائے۔ بانی PTI کی پرول پر رہائی کے لیے علی امین گنڈاپور کی دائر درخواست سماعت کے لیے مقرر۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس سرفراز ڈوگر آج سماعت کریں گے۔ موجودہ حالات کے پیش نظر بانی کو پرول پر رہا کرنے کی استدعا۔ وہم و گمان میں بھی نہیں تھا بانی کو اتنا عرصہ جیل میں رکھا جائے گا۔ حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، ہمارے پاس زیادہ آپشنز نہیں بچے۔ فیصلہ کیا ہے، عوامی سطح پر آ کر بات کرنا ہی واحد راستہ ہے۔ سابق وزیراعظم کے بیٹوں کی گفتگو، کہا چاہتے ہیں والد کی رہائی سے متعلق پاکستان پر بین الاقوامی دباؤ ہو، امریکی صدر سے مدد کی درخواست کریں گے۔ بانی PTI سے تینوں بہنوں بیرسٹر گوہر، سلمان صفدر اور دیگر وکلاء کی ملاقات۔ چیئرمین PTI نے کہا اگر بھارت کے ساتھ سیز فائر ہو گیا تو آپس میں بھی ہونا چاہیے، سیاسی مقدمات اور پکڑ دھکڑ ہمیشہ کے لیے ختم ہونی چاہیے۔ نوشکی میں 4 افراد کا قتل، لاشوں کی شناخت ہو گئی، تعلق پنجاب سے تھا۔ معین اور حذیفہ پاکپتن، عرفان اور عمران علی رحیم یار خان کے رہائشی۔ مقتولین ٹینکر ڈرائیور تھے۔ 9 اور 10 مئی کی درمیانی شب اغوا کیا گیا تھا۔ کرکٹ کا دھمال، رونقیں بحال، پھر ہوگی چوکے چھکوں کی بھرمار۔ PSL کے بقیہ میچز 17 سے 25 مئی تک ہوں گے۔ گروپ میچز راولپنڈی کوالیفائر، ایلیمنیٹرز اور فائنل لاہور میں شیڈول۔ ڈیوڈ وارنر، خوشال مینڈس، الزاری جوسف سمیت دیگر غیر ملکی کھلاڑی شرکت پر تیار۔ متحد ہے، کرکٹ اسپرٹ کا جشن منائیں گے۔ چیئرمین PCB محسن نقوی پرعزم، 6 ٹیمیں خطرہ 0 لکھ کر بھارت کو ٹرول کر گئے۔ اور پاکستان کرکٹ میں پھر غیر ملکی کوچ کی انٹری، مائک ہیسن وائٹ بال ٹیم کے کوچ مقرر۔ عاقب جاوید کو ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس کی ذمہ داری مل گئی۔ ڈومیسٹک میں وقار یونس، مصباح سمیت 4 منٹوز۔ شعیب ملک کے استعفے کی تصدیق، پہلے بھی باہر سے لوگ بلائے، کانٹریکٹ پورا ہونے سے پہلے بھگایا گیا، شرمندگی اٹھانا پڑتی ہے، ایسے کلب کرکٹ بھی نہیں چلتی۔ شاہد آفریدی کی تنقید۔